अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़ के साथ मैं हूं शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, लाहौर में पुरतशद्दुद मुजाहिरों के बाद से पंजाब काबीना ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी की मंजूरी दे दी है, जबकि हुकूमत की जानिब से मजहबी जमात के कारकुनों के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला भी जारी है। और पंजाब पुलिस के मुताबिक पुरतशद्दुद एहतजाज में मुलव्वस गिरफ्तार मुलजिमान की तादाद अब 3400 हो गई है। पुलिस के मुताबिक मुरीदके में मजहबी जमात के कारकुनों और पुलिस के दरमियान तसादुम हुआ, जिसमें पुलिस अफसर और मजहबी जमात के कारकुनों समेत 5 अफराद जाँ बहक हुए थे, जबकि दर्जनों इसमें जख्मी भी हुए थे। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं कि पूरी दुनिया गाजा जंगबंदी के मामले पर पाकिस्तान के किरदार की मौतरीफ है, लेकिन यहाँ पर एक जमात ने गाजा के लिए एहतजाज का ऐलान किया और कहती हैं कि सूबाई काबीना ने TLP पर पाबंदी लगाने की अब मंजूरी दे दी है। पंजाब हुकूमत ने किसी मस्जिद मदरसे से कोई फैसला नहीं किया, जबकि जमीयत उलमा इस्लाम ने पंजाब हुकूमत की TLP पर पाबंदी लगाने की अमल की अब मजम्मत की है। सूरत हाल क्या होगी, हुकूमत ने यह फैसला क्यों किया है, ये हक में है या खिलाफ है, इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, कितना ये सीरियस हो सकता है मामला, इसी सारी सूरत हाल पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। आगाज में सबसे पहले हमने दावत दी है PMLN के ही सीनियर रहनुमा है राजा कमरुल इस्लाम साहब, वो ज्वाइन कर चुके हैं, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। ये जो सारा मामला चल रहा था, खासी खराब सूरत हाल हो रही थी, गालिबन पंजाब हुकूमत ने इस मामले को मजीद खराब होने से बचाने के लिए पाबंदी का फैसला तो किया है, लेकिन आवाजें उठ रही हैं कि पाबंदी की जरूरत क्या थी। पहले भी पाबंदी लगाई खान साहब ने, अब पंजाब हुकूमत एक मरतबा फिर पाबंदी लगा रही है, तो पाबंदी लगाने की जरूरत इनिशियली क्यों पेश आई सर? देखें, बात तो सिर्फ इस बात ये जरूरी है कि हमने इस सोसाइटी में इस मुआशरे में, इस सूबे में अमन को और लोगों के जो हकूक हैं, द राइट टू लिव, द राइट टू रिटर्न प्रॉपर्टी, द राइट टू मूव, यानी ट्रैफिक सड़कें खुली रखनी और ये सारी चीजें, उसके पे दर पे इन इकदामात के बाद ये फैसला किया गया है या इसकी रिकमेंडेशन दी गई है। ऑब्वियसली ये सारी चीजें आगे अदालतों में भी चैलेंज होंगी और वो सारी रास्ते तो खुले हैं, किसी का रास्ता बंद नहीं किया गया। यानी एक इंतजामी फैसला है और इंतजामी फैसला उन तजर्बात की रोशनी में है। अब लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज भी जो है वो अपना खून रोज बहा रही हैं। उधर से बॉर्डर्स पे ये सूरत हाल है, दहशतगर्दी का जोर है, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है। तो इन हालात में हम अंदरूनी तौर पर अदम इस्तेहकाम को अफोर्ड नहीं कर सकते और रियासत ने ये फैसला करना है। किसी न किसी दिन तो करना था कि रिट ऑफ द स्टेट जो है वो किस हद तक यानी लिबर्टी दी जा सकती है। एहतजाज की हद तक तो और बात है, लेकिन जब वो तशद्दुद पे मामला आ जाए, जब गोलियां चलाई जाएं पुलिस पे और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज पे, तो फिर फितरी बात है कि लोगों के जो अमन है, लोगों की सलामती है, उसको यकीनी बनाना होता है, प्रॉपर्टी है, उसको इंश्योर करने के लिए, लोग सड़कों पे चलने वाली ट्रांसपोर्ट की सलामती के लिए और लोगों की सलामती के लिए। ठीक। लेकिन सर, जितनी भी जमातें होती हैं जब ये निकलती हैं एहतजाज के लिए, आप तहरीक इंसाफ की बात करने या अब TLP जब निकली थी, तो ये क्लेम ये करती है, प्रो क्लेम इनका जो एक स्टेटमेंट होता है वो ये होता है कि हम तो बिल्कुल निहत्ते हैं और हमारे लोग पुरअमन हैं। तो फिर ये अचानक से जो एक पुरतशद्दुद एलिमेंट आता है, आपको लगता है कि ये विद इन द पार्टी होता है या फिर ये कोई तीसरी कुव्वत होती है जो इस पूरी सूरत हाल को, पूरे एक्ट को सबोताज करने की कोशिश कर रही होती है, और वो जो हिडन हैंड होता है बेसिकली वो नुकसान पहुंचा रहा होता है स्टेट को, लोगों को, खुद उस जमात को जो निकली होती है एहतजाज के लिए? देखें, हमारे अजली दुश्मन भारत ने तो बबांगे दौर ये ऐलान किया है कि हम पाकिस्तान को अपनी मर्जी के मैदान में अब जो है उसको बिल्कुल चैलेंज करेंगे, और मर्जी का मैदान उन्होंने इसे जो है उनकी प्रॉक्सी के थ्रू। लेकिन जरूरी नहीं है कि हर सियासी जमात या हर मजहबी ग्रुप जो है वो किसी बैरूनी हाथ जो है वो दानिस्ता तौर पर उसका अलाकार बने। मैं भी जाती तौर पे ये समझता हूँ और हर पाकिस्तानी समझता है कि सारे पाकिस्तानी मुहिब वतन है। होता यह है कि वो अननोइंगली कई दफा किसी ऐसे हाथ का शिकार हो जाते हैं जब कोई लोग इस किस्म की जो एक्टिविटी हो रही होती है, तो जब उनको कोई स्पॉन्सर करता है या फाइनेंस करता है तो उन्हें नहीं पता होता कि फाइनेंस करने वाले या सो कॉल्ड जो हमारा हमदर्द है इस वक्त वो दरअसल क्या चाहते हैं। तो ये चीजें जो है ये फिर बाद में जो है वो ट्रांसपायर हो के सामने आती है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बिल्कुल इस पहलू को नजरअंदाज
نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ بالخصوص اس ایسے موقع پہ جب فلسطین کا مسئلہ جو ہے وہ یہ تو نہیں کہ فلسطین کا مسئلہ حل ہو گیا، لیکن وہ جو جینوسائیڈ تھا، وہ جو قتل عام تھا بچوں کا، وہ جو خوراک کی ان کی جو ہے وہ ہر طرف سے ناکہ بندی تھی، وہ کم از کم مسئلہ جو ہے، اور وہ دنیا بھر کی جس میں پاکستان کا کلیدی کردار تھا، دنیا بھر کا اس میں رول تھا۔ ان ممالک نے بھی جو اسرائیل کے اتحادی سمجھے جاتے تھے، اسرائیل پہ جب دباؤ بڑا، مظاہرے ہوئے، تو وہ ایک امن کا جو ہے چلیں عارضی ہے جو ہے، لیکن وہ قائم ہوا اور اس کے لیے وے فارورڈ ہوا۔ تو اس کے بعد جب یعنی جو خود اگریوڈ ہیں وہ جشن منا رہے ہیں، تو اس ٹائم پہ جو ہے وہ جا کے لانگ مارچ کر کے اور کسی غیر ملکی اس ریڈ جو زون ہے اس میں جا کے ایمبیسی، تو اس کی کوئی وجہ بظاہر سمجھ نہیں آ رہی، اور ظاہر ہے وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں سامنے آ جائیں گی، لیکن بہرحال یہ ایک ملکی امن و امان کا مسئلہ ہے جس کو ٹیکل تو کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ٹھیک ہے، نقص امن کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت نے یہ اہم فیصلہ کیا ہے، لیکن ٹاکنگ اباؤٹ دا ٹیررزم، راجہ صاحب جس طرح سے آپ نے ابھی ذکر بھی کیا، تو ابھی جو ایک اجلاس ہوا ہے افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے وزیر اعظم کی زیر صدارت، اس میں آپ نے دیکھا کہ وزیر اعلیٰ کے پی جو ابھی نئے منتخب ہوئے ہیں سہیل آفریدی صاحب، انہوں نے شرکت نہیں کی ہے، تو اس سے وہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ کیونکہ یہ جو ایک اسٹیٹ کی رٹ ہے اس کو بھی چیلنج کرنا یا پھر آپریشن کے خلاف ہونا، یہ آوازیں کے پی سے اٹھتی رہی ہیں کہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے دہشت گردوں کے خلاف افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے، تو اس کو کس طرح سے حکومت لیتی ہے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں اب تو وہ بات کسی وضاحت کی اس میں ضرورت نہیں رہی کہ انہوں نے واضح طور پر یعنی فلور آف دا ہاؤس اسمبلی میں کھڑے ہو کے، اس سے پہلے تو چلے الزامات تھے نا، ہمارے بھی کنسرن تھے، ہمارے تحفظات تھے کہ وہ یہ چاہتے ہیں۔ جب آپ اس ساری چیزوں کو ملا کے پڑھیں، پہلا کہ جو فارمر چیف منسٹر تھا انہیں تبدیل کیوں کیا، ایک ہی اس کی وجہ بیان کی گئی پارٹی کی اعلیٰ ترین قیادت کی طرف سے کہ ان کا رویہ دہشت گردی کے خلاف ٹارگیٹڈ آپریشن میں دہشت گردوں کے خلاف وہ بضابط نہیں کر رہے تھے جو کہ ان کی قیادت چاہتی تھی۔ پہلی بات تو یہاں سے پتہ چل گیا۔ دوسرا انہوں نے جب اسمبلی میں کھڑے ہو کے للکار کے کہا کہ میں آپریشن نہیں ہونے دوں گا، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ تو وہ بیانیہ ہے کہ جس میں شاید ان کی اپنی کانسٹیٹوئنسی کے لوگ بھی اس کے ساتھ سپورٹ نہیں کریں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دہشت گرد کی نہ کوئی نسل ہوتی ہے، نہ کوئی دین، نہ کوئی مذہب ہوتا ہے۔ دہشت گرد چاہے پنجابی ہو، چاہے سندھی ہو، چاہے کسی نسل سے ہو، تو وہ تو اس کے خلاف تو ظاہر کارروائی ہونی چاہیے۔ تو یہ اس کو کسی مخصوص لسانی رنگ میں لے کے جانا اور یہ کہنا، اس کی حمایت شاید انہیں کے پی کے علاقوں سے بھی نہیں ملے گی جو بیانیہ انہوں نے اپنانے کی کوشش کی ہے۔ کہ ابھی جو ریسنٹ ہمارے دہشت گردوں کے حملے ہوئے ہیں اس میں جن افسروں اور جوانوں نے قربانیاں دی ہیں، ابھی میں بھی بازی قریب کی چند ہفتوں کی بات کر رہا ہوں، ان میں غالب اکثریت خود کے پی کے بیٹوں کی ہے۔ بے شک پاکستان کے بیٹے تو وہ ہیں ہی ہیں، لیکن وہ کے پی کے علاقوں سے بلونگ کرتے ہیں، لہذا دہشت گردی کے خلاف۔ اور دوسرا اگر موقف آپ لے لیں ساتھ اس کے جس کا تعلق انلیگل امیگرینٹ سے ہے، تو وہ بھی بوانگے دول بڑا کھل کے کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں جی نہیں، یعنی کیسے دفاع کیا جا سکتا ہے غیر قانونی سٹے کرنے والے کو، بالخصوص اگر وہ ملوث ہے دہشت گردی میں یا نہیں ہے، لیکن اگر وہ قانونی نہیں ہے تو اس کو دفاع کرنا، اور وہ کجا کے چیف منسٹر آف دا پروونس کی طرف سے کہنا، یعنی جو خود ایک قانونی عمل کے ذریعے اس پوسٹ پہ پہنچا ہے، وہ کہہ رہا ہو کہ نہیں جی یہ جو غیر قانونی لوگ ہیں ان کو بھی الاؤ کیا جائے۔ اچھا لیکن راجہ صاحب کہیں گے جی کہ غیر قانونی جس کا لائسنس نہیں ہے اسے اسلحہ رکھا جائے، جس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے اسے گاڑی چلانے دی جائے، تو ان چیزوں کو مہذب دنیا میں کیسے ایکسپٹ کیا جاتا ہے؟ لیکن راجہ صاحب وہ کہتے ہیں کہ ہم تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں سارے معاملات پر، لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ خان صاحب سے ملاقات کروا دے، وفاقی حکومت اگر سہیل آفریدی صاحب کی خان صاحب سے ملاقات کروا دے تو پھر معاملات آگے بڑھیں گے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اتنے بڑے لوگوں کے ایک نمائندہ چنا ہوں تو میری خان صاحب سے ملاقات تو ہونی چاہیے، تو وفاقی حکومت کیوں نہیں ملاقات ہونے دینا چاہتی؟ اچھی بات ہے خان صاحب سے ملاقات ہو جائے، کابینہ بن جائے، وہ اپنا کام شروع کر دیں اور وفاقی حکومت کے ساتھ بھی بیٹھے ایک پیج پر ہوں تاکہ یہ سارے معاملات سارٹ آؤٹ ہوں ایونچولی۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ملاقات کا وفاقی حکومت سے کوئی تعلق نہیں۔ ملاقات اگر آپ جیل مینول پڑھیں، قانون پڑھیں، تو جیل میں کسی قیدی سے ملاقات یا تو سپرنٹینڈنٹ جیل کا اختیار ہے،
कि वो मुनासिब समझे कि उसमें लॉ एंड ऑर्डर दीगर सारी सर्कमस्टांसेस को देख के सही तो वो और उसके लिए टाइम और तरीका कार तय एक बात। सही दूसरी ये है कि उसके बाद एक अदालत का भी तरीका है कि अगर चूंकि ये अदालती कस्टडी के होते हैं जो सजा याफ्ता मुलज़म भी हैं और जो अंडर ट्रायल हैं दोनों बिल्कुल। जुडिशियल कस्टडी में होते हैं, तो अदालत अगर ऑर्डर करेगी जी मुलाकात फलां की तो कराई हुकूमत जाए, को कोई तो प्रॉब्लम नहीं है दो इसके अंदर, तरीके। तो हुकूमत का भी लिहाजा हर्डल नहीं बनेगी। इसका वजीर आजम से या मरकजी हुकूमत से भी कोई ताल्लुक नहीं है, और ये सूबे की जो चीफ एग्जीक्यूटिव यानी पंजाब की वजीर आला की इजाजत से मुलाकात नहीं होती। ये एक सिस्टम है और उस सिस्टम के तहत उन्हें चलना चाहिए। उन्होंने तो इजाजत के लिए अप्लाई नहीं किया था, उन्होंने तो एक लेटर लिखा जिसमें कि धमकी आमेज अंदाज में कि जी मैं फलां तारीख को आ रहा हूँ, अरेंजमेंट्स कीजिए। इस तरह तो जेल में ये नहीं कह अच्छा, इजाजत लेनी चाहिए थी। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया राजा कमरुल इस्लाम साहब आपके टाइम का। और उनका यही कहना था कि अगर मुलाकात करनी है तो फिर उसका रिक्वेस्ट करने का एक तरीका होता है, दरखास्त देने का एक तरीका होता है, ना कि इंटीमेट करना है आपने, ना कि वार्न करना है या फिर इन्फॉर्म करना है। तो देयर मस्ट बी अ वे। अगर आपको खान साहब से मुलाकात करनी है तो आपको उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए, उन्हीं रूल्स एंड रेगुलेशन करते हुए चलना होगा, वेदर यू आर द सीएम और वेदर यू आर द एग्जीक्यूटिव ऑफ एनी प्रोविंस। सर, यहाँ पर वक्त हुआ ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम हाजिर होंगे, कुछ मजीद टॉपिक्स पर भी बात करेंगे।